اور नादरीन बिल आखिर वही हुआ जिसका डर था। सीज फायर हो गई थी, लेकिन मैंने आपको बताया था कि भारत अपने ओछे हथकंडों से बाज नहीं आएगा। दो जगह पे हमले, पहले हमले में 9 मासूम बच्चे शहीद हो गए और फिर जो दूसरा हमला है वो इस कदर खौफनाक और शदीद है कि आप अगर सुनेंगे तो इस कुरब से निकल ही नहीं पाएंगे। भारतीय वजारत खारजा ने तरदीद की, लेकिन नाज़रीन ये हमले वाकई पाकिस्तान पे हुए हैं। जंग का दोबारा फिर भारत ने आगाज़ कर दिया है। नाज़रीन आज का प्रोग्राम इंतहाई दुखी और अफसोस से भरा हुआ है। मैं उम्मीद करता हूँ आप हमारे साथ रहेंगे। फैक्ट्स हम आपके सामने रखेंगे, एक एक सबूत आपको बताएंगे। और ये जो प्रोग्राम है ये इसका मकसद सिर्फ और सिर्फ ये है कि एक्चुअल जो इंसिडेंट्स हुए हैं उनका पता चलाया जाए कि हुआ क्या है ना। कल का जो दिन था इंतहाई दुख भरा और अफसोसनाक दिन था। कल खुजदार एक इलाका है बलूचिस्तान की, जो किल्लात डिवीजन है उसका ये डिस्ट्रिक्ट है खुजदार। नाज़रीन ये जो खुजदार का इलाका है, यहाँ पे ये जो फ़ौजी छावनी का इलाका था और ये जो फ़ौजी छावनी का इलाके में स्कूल की एक बस है। और ये जो स्कूल की बस है ये बच्चों को एक कोने से दूसरे कोने तक लेके जाती है उसी छावनी में। और नाज़रीन आप ये इमेजिन करें कि बच्चा तो बच्चा होता है, चाहे वो किसी फ़ौजी का हो, किसी हिंदू का हो या किसी मुसलमान का। पहलगाम अटैक हुआ था, हमने उसको भी क्रिटिसाइज़ किया था और हमने ये कहा था ये नहीं होना चाहिए, लेकिन उसके ताने बाने तो इंडिया से खुद जाके मिले। अब नाज़रीन खुजदार में क्या हुआ, कल की जो सुबह थी वो क़यामत खेज़ थी। कल अर्ली मॉर्निंग जब बच्चे स्कूल जा रहे थे तो ये जो एक किला खुजदार के एक इलाका है, ज़ीरो पॉइंट पे जब ये बच्चे पहुँचे, ये ज़ीरो पॉइंट एक मेन सेंटर पॉइंट है उस छावनी का। जूँ ही ये उस ज़ीरो पॉइंट पे पहुँचे तो वहाँ पे खड़ी हुई एक गाड़ी जिसमें कि बारूदी मवाद लगा हुआ था, वो उसके पास से जैसे ही ये बस गुजरी है बच्चों की तो उसने पूरी की पूरी बस को उड़ा दिया। नाज़रीन दो इसकी जो इसमें हैं इंफॉर्मेशंस हैं। कुछ लोग तो ये कहते हैं कि ये खुदकश हमला था, गाड़ी ने टकराया, हिट किया और पूरी की पूरी बस उड़ा दी। लेकिन कुछ लोग ये कह रहे हैं कि ये वहाँ पे बम लगा हुआ था और उसने इस बस को उड़ा दिया। नाज़रीन ये खुदकश था या फिर ये भारत का आप ये कहें कि वो फिक्स्ड बम था, लेकिन इसने कल कई मासूम ज़िंदगियां निगल ली और क़यामत खेज़ मंज़र वहाँ पे खुजदार में नाज़रीन बरपा है। अब ये जब इसकी इन्वेस्टिगेशन हुई और इन्वेस्टिगेशन के जो ताने बाने हैं वो बिल आखिर एट द एंड जाके भारत की जो खुफिया एजेंसी रॉ है उसके साथ जाके मिले। नाज़रीन भारत जो है वो बलूचिस्तान में मुख्तलिफ हमारे जो आज़ादी पसंद तहरीक के नाम पे या अलहदगी पसंद जो बलोच हैं उनको वो सपोर्ट करता आ रहा है। और ये जो अभी रिसेंटली हादसा हुआ है ये उसी की एक कड़ी है। ये नाज़रीन मैं आपको बता दूं कि इस साल में खुजदार के इलाके में, बलूचिस्तान का ये जो ज़िला खुजदार है, इसमें 25 से ज़्यादा ऐसे वाक़यात हो चुके हैं दहशतगर्दी के जिसमें डायरेक्ट रॉ इन्वॉल्व है। और DGISPR ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए जो सबूत हैं वो भी दुनिया के सामने रखे। और नाज़रीन ये इंडिया की जो वजारत खारजा के तर्जुमान है रिंधेर जायसवाल, उन्होंने इसको रिजेक्ट किया। लेकिन नाज़रीन इसके ऊपर यूनाइटेड नेशन, अमेरिका और यूरोपीय यूनियन उन्होंने शदीद गम और गुस्से का इजहार किया है और उन्होंने कहा है कि बच्चों को स्कूल जाने से नहीं डराना चाहिए। नाज़रीन इतना ये इंसिडेंट दुख भरा है कि इसमें जाए वो कुआ पर ही अप्रोक्सीमेटली कुछ 6 शहादतों की खबर है, लेकिन ये शहादतें मज़ीद भी बढ़ सकती हैं। एक ही बाप के 3 बच्चे थे, एक उसकी बेटी थी, ये 2 उसकी बेटियां और एक उसका बेटा। एट द स्पॉट उन बेचारों की डेथ होगी। उस बाप पे क्या गुजरी होगी नाज़रीन, आप खुद इमेजिन करके देख सकते हैं। जो एनी शाहिदीन हैं जिन्होंने हॉस्पिटल में इस इंसिडेंट को देखा है, मेरी एक डॉक्टर से वहाँ पे बात हो रही थी, मैंने अपने सोर्सेज से पता किया तो डॉक्टर बेचारा जो इंसिडेंट था वो बताते हुए रो पड़ा। उसने कहा कि मासूम बच्चे हैं 8-8 साल के, 12-12 साल के, किसी की टांगें कटी हुई हैं, किसी की आंखें निकली हुई हैं, किसी को जो वो शरे हैं बम्स के वो सीने पे लगे हुए हैं। वो कहता आई कांट एक्सप्लेन, मैंने अपनी ज़िंदगी में इतना खौफनाक मंजर कभी नहीं देखा जितना ये भारतीय एजेंसी रॉ ने ये करवा दिया। नाज़रीन मैं आपको थोड़ा सा बता दूं कि इससे पहले हमने आपको बताया था एक अपने प्रोग्राम में शहदाद कोर्ट पे बस पे हमला हुआ था जिसकी जो कवरेज थी वो इंडियन नेशनल टेलीविजन ने लाइव दिखाई थी। फिर उसके बाद ट्रेन इंसिडेंट हुआ बलूचिस्तान में, उसकी कवरेज लाइव दिखाई भारत के मुख्तलिफ टीवी चैनल्स हैं। फिर इसके बाद ज़हरी और नाच ये जो खुजदार के सराउंडिंग में इलाके हैं वहाँ पे 25 से 30 मुसल्लह अफराद थे, वो शहर में दाखिल हो गए थे, उन्होंने वहाँ पे बैंक लूटा,
پھر اس کے بعد وہاں پہ سرکاری دفاتر لوٹے۔ ناظرین اب یہ جو ساری کی ساری کارروائیاں ہیں یہ ڈائریکٹلی جا کے ملتی ہیں بھارت کو۔ بھارت کی خفیہ ایجنسی رو بلوچستان کے علیحدگی پسندوں کو، وہ علیحدگی پسند جو انتہا کے دہشت گرد ہے، شدت پسند ہے، اور اگر یہ واقعی کوئی آزادی پسند موومنٹ ہوتی تو بلوچ ان کو سپورٹ کرتے۔ ناظرین لوکل جو بلوچ کمیونٹی ہے انہوں نے اس کے اوپر شدید احتجاج کیا ہے اور انہوں نے کہا ہے کہ ہم اب ان سے اپنے معصوم بچوں کا بدلہ لے کے رہیں گے۔ اب ناظرین میں آپ کو تھوڑا سا ایک اور بتا دوں، یہ تو میں نے آپ کو بتائیں ایک حملے کی تفصیلات۔ دوسرا حملہ شمالی وزیرستان کے یہ تحصیل میر علی کا گاؤں ہے ہرموز، وہاں پہ ایک کوارڈ کاپٹر کے ساتھ اٹیک کیا گیا۔ اچھا ناظرین فرسٹ آف آل آپ ذرا چیزوں کو ملائیں، کڑیاں ملائیں۔ یہ وہی کوارڈ کاپٹر ہے جو پاکستان نے مشرقی سرحد پہ بھارت کا کوارڈ کاپٹر گرایا تھا، اور یہاں پہ یہ جو شمالی وزیرستان میں یہ جو کوارڈ کاپٹر کے ساتھ اٹیک ہوا ہے، یہ وہاں پہ جو فتنہ الخوارج تنظیم ہے جو کہ بھارتی فنڈڈ ہے، بھارتی سپانسرڈ ہے، اور ہمارا جو ہمسایہ ملک افغانستان ہے اس کے راستے یہ لوگ آتے جاتے ہیں اور وہاں سے بیٹھ کے اپنی ایکٹیویٹیز کو آپریٹ کرتے ہیں۔ تو وہاں سے ناظرین یہ پورے کا پورا جو وزیرستان والا ڈرون اٹیک ہے یہ وہاں سے ڈیزائن ہوا، وہاں سے پلان ہوا، اور پھر اس کے بعد ایک ہی گھر کے 5 بچے، ناظرین ایک ہی گھر کے 5 بچے، 4 اس کے بچے اور 5ویں ماں وہ شدید زخمی ہیں، اور 4 بچے موقع پر شہید ہو گئے ہیں۔ ناظرین یہ ہم پہ جنگ مسلط کر دی گئی ہے، یہ بھارت کا وہ حملہ ہے جو سیز فائر کے بعد بھارت نے ہم پہ کیا ہے، اور بھارتی خفیہ ایجنسی رو نے یہ بارہا یہ کلیم کیا ہے اور بارہا وہ یہ کہہ چکے ہیں کہ وہ یہ بلوچستان میں اور KPK کے جو ہیں وزیرستان وغیرہ کے علاقے ہیں وہاں پہ وہ اپنی ایکٹیویٹیز کو کنٹینیو رکھے ہوئے ہیں۔ اب میں آپ کو ایک بہت بڑی خبر دے رہا ہوں، خبر یہ ہے کہ یہ جو خفیہ ایجنسی بھارت کی رو ہے یہ ایک پیر کا حملہ اور پھر اس کے بعد یہ جو بدھ کا حملہ ہے، اس سے پہلے ہفتے کی شام کو رو کی ایک خفیہ میٹنگ ہوئی اور اس میں ان کے جو ہائی آفیشلز ہیں وہ وہاں پہ موجود تھے اور انہوں نے یہ سارے کا سارا جو پلان ہے وہ ڈیزائن کیا۔ DGISPR نے پریس کانفرنس میں انٹرنیشنل کمیونٹی کو یہ ریکویسٹ کی ہے کہ خدا را آپ اس بات کو دیکھیں، اس طرح تو یہ جنگ بڑھے گی اور اگر بڑھے گی تو پھر یہ بہت دور تک جائے گی۔ ناظرین بھارت نے اپنے 26 وہ لوگ جو پہلگام میں ہلاک ہوئے تھے اور ان کو بھی بھارتی خفیہ ایجنسی رو نے ہی ہلاک کروایا تھا، لیکن اس کا بدلہ لینے کے لیے، اس جھوٹ کا بدلہ لینے کے لیے بھارت نے پاکستان کے اوپر میزائلز، ایئر فورس اسٹرائک کی اور پھر اس کے بعد جنگ لڑی۔ ناظرین اب سوالیہ نشان یہ ہے کہ کیا پاکستان ان معصوم بچوں کا، جو 50 بچے زخمی پڑے ہیں ہاسپٹل میں، ناظرین وہ 5 بچے جو وزیرستان کے اٹیک میں زخمی ہوئے ہیں وہ بچے، ناظرین کیا پاکستان ان بچوں کا بدلہ لے سکے گا؟ اور ظاہر سی بات ہے جس طرح سے ہماری بہادر آرمی نے یہ کہا ہے کہ ہم اپنے ایک ایک خون کے قطرے کا حساب لیں گے، اس سے تو یہ ظاہر ہوتا ہے کہ خطے میں یہ جو کشیدگی ہے یہ آنے والے چند دنوں میں مزید بڑھے گی۔ کل عمران خان نے کہا تھا کہ مودی خون کا پیاسا ہے، شکست خوردہ ہے، زخمی ہے، وہ پلٹ کے پاکستان پہ حملہ کرے گا، اور ناظرین آپ یہ دیکھ لیں کہ یہ 2 حملوں میں 100 سے زیادہ بچے یہ متاثر ہو چکے ہیں۔ ناظرین انتہائی دکھ بھرے اور درد والے دل کے ساتھ اس دعا کے ساتھ کہ اللہ کرے کہ ہمارے بچے محفوظ ہوں، جس طرح سے امریکہ کی جو سپوکس پرسن انہوں نے کہا کہ کسی بھی بچے کو اسکول جاتے ہوئے خوف محسوس نہیں ہونا چاہیے، تو ہماری بھی یہ دعا ہے کہ کسی بھی بچے کو اسکول جاتے ہوئے خوف نہیں محسوس ہونا چاہیے، اور بھارت کو چاہیے کہ اگر اس کو جنگ لڑنے کا شوق ہے تو وہ کھل کے آئے پاکستان کے ساتھ جنگ لڑے۔ اس طرح سے چھپ کے دیوار کے پیچھے سے اور ڈر کے خوف کے مارے آپ سامنے تو آ نہیں رہے ہیں اور بچوں پہ حملے کر رہے ہیں۔ اور ناظرین دوبارہ پھر میں یہ کہہ رہا ہوں کہ آپ کے سامنے فیلڈ مارشل عاصم منیر صاحب، اب فیلڈ مارشل کا عہدہ ملنے کا مطلب یہ ہے کہ رسپانسبلٹیز بڑھ گئی ہیں، اب آپ کے اوپر پریشر بڑھ گیا ہے۔ ہم امید کرتے ہیں کہ یہ جو خزدار کا واقعہ ہے یہ اور شمالی وزیرستان کا جو واقعہ ہے ان کے شہداء کے خون کا حساب لیا جائے گا، اس دعا کے ساتھ کہ اللہ پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ پاکستان زندہ باد، پاکستانی قوم پائندہ باد۔